नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बहुत एहसान और करम है, अल्लाह ने हमें दोबारा मौका दिया। हम रोज अल्लाह का शुक्र करते हैं, हर वक्त जब भी क्लासेस ज्वाइन करते हैं हम अल्लाह का शुक्र करते हैं। पहले कि अल्लाह ने हमें मोहलत दी है, वक्त दिया है कि अपने गुनाहों की तौबा कर सके और नेक अमाल करके अल्लाह के फरमाबरदार होते जाए। और दूसरा इस वजह से कि वक्त के साथ साथ अल्लाह ऐसी मजलिसों में लाकर बिठाता है, ऐसी जगहों पर हमें जोड़ता है जहां से हम अपने ईमान को मजबूत, अल्लाह की रजा करने वाले अमाल और अपने आप को गुनाहों से बचाने वाली चीजों के बारे में इल्म हासिल कर सकें। तो अल्लाह का जितना शुक्र करे इतना कम है, लेकिन हम हमेशा अल्लाह का शुक्र से क्लास को शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए, ऐसे तो अल्लाह के फजलो करम से सहाबा सीरीज में हमने बहुत सारे सहाबाओं के बारे में जाना, अब बहुत से सहाबाओं के बारे में जानना बाकी है। और जैसे मैं शुरुआत से बताते आ रही हूँ, कुछ सहाबाओं के बारे में बहुत ज्यादा वाकयात है, बहुत सी हदीसों में है, बहुत सारे वाकयात है ना। लेकिन कुछ सहाबाओं का ऐसा भी जिक्र है जो हदीसों में थोड़ा थोड़ा आया है, कम आया है लेकिन बहुत बेहतरीन है ना। यानी क्योंकि ऐसा उस दौर में ये नहीं था कि जैसे आज है। आज सोशल मीडिया पे हर एक की लाइफ के बारे में आप जाके सर्च करो, आपको बहुत डिटेल्स मिल जाएंगी, है ना। अभी तो ये हाल है कि सुबह कितने बजे वो उठते हैं, कितने बजे ब्रश करते हैं, कितने बजे नाश्ता करते हैं, क्या नाश्ता करते हैं, क्या खाते, वो पूरा अभी आपको मिल रहा है। उस दौर में ऐसा कोई बैठकर लिखता नहीं था कि इन सब की जिंदगी कल किसी के लिए मिसाल होने वाली। तो अल्लाह के फजलो करम से हदीसों के जरिए हमें पता चल, है ना। तो जितना भी है उतने से ही हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें। आज जो है एक और खास सहाबा के बारे में हम जानेंगे जिनका नाम है नुआइम बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत नुआइम रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आता है कि ये इस्लाम के सख्त मुखालिफत में थे। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के सख्त मुखालिफत में थे। और अल्लाह ने जब इन्हें हिदायत अता की, जब इन्होंने हिदायत को कबूल किया, क्योंकि हिदायत के रास्ते सबके लिए खुले हैं। कोई एक शख्स दुनिया में नहीं, ना इंसान ना जिन्नात, जो ये कहे कि मेरी तरफ हिदायत का कुछ नहीं आया या मेरे लिए हिदायत के रास्ते बंद थे, हरगिज नहीं। अल्लाह ने हर एक के लिए हिदायत के रास्ते भी खुले रखे हैं, उसे हिदायत अल्लाह रब्बुल इज्जत आसान भी करता है, जरिया भी बनाता है। अब वो इंसान और जिन्नात पर है कि वो किसे कबूल करते हैं, हिदायत को या किसी और चीज को। इंशाल्लाह आज इनके बारे में हम जानेंगे, लेकिन जैसा मैंने कहा वाकयातों के जरिए हमें सहाबाओं के बारे में पता चलता। कल ही हमारी तफसीर की क्लास में हमारी आयतें जब हो रही थी, तब हमने कुछ सहाबाओं के बारे में जाना, है ना। वहां पे हमने जिक्र किया, जैसे हजरत खालिद बिन वलीद थे, पहले ईमान पर नहीं थे, है ना। ओहद का वाकया उनके लिए बड़ा हमारे लिए खास आ जाता है कि ओहद की जंग में उनका क्या रोल था, और उसके बाद जब वो हिदायत पर आए तो क्या उनका रोल था, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह से क्या वो जिम्मेदारी रखते थे इस्लाम के लिए, अल्लाह के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे लिए कैसे वो जरिया बने, है ना, अपने ईमान को मजबूत करने के। ऐसे ही हजरत नुआइम रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में भी इंशाअल्लाह हम जानें, ठीक है। हजरत नुआइम बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु जो है, ये जो हमारा आज का टाइटल, आज का उन्वान है अल्हम्दुलिल्लाह, ये गज़वाए खंदक के अजीम हिकमत अमली वाले सहाबी है। इनका खास जिक्र जब आता है, तो जब भी अगर आप गज़वाए खंदक का जिक्र हो इंशाअल्लाह आज के बाद से, जब भी ये सहाबा का अगर हम जानेंगे, तो गज़वाए खंदक का जब जिक्र आएगा ना, आपको फौरन इन सहाबा का नाम याद आएगा। और जब इन सहाबा का नाम अगर किसी के जबान में आपने सुना या आपको याद आए, तो आपको गज़वाए खंदक जरूर याद आए। बहुत बड़ी बात आती है, बहुत अच्छी बात समझ में आती है इंशाअल्लाह। तो इनकी हिकमत का जो जरिया था अल्लाह ने वो उस वक्त हमें बताया। तो चलिए आहिस्ते आहिस्ते जानते हैं, समझते हैं। इनके तारुफ से इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। ऐसे तो तमाम पॉइंट्स मैंने स्क्रीन पे शॉर्ट में टाइटल्स के तौर पर मैंने डाल के रख दिए हैं, लेकिन डिटेल्स में भी जानेंगे, समझेंगे, है ना। कबीलों से हम जानते हैं, उनके बारे में हम जानते हैं। तो हजरत नुआइम बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु जो है नजद के शुमाली बुलंद इलाके से ताल्लुक रखते थे। कहाँ से? नजद। इससे पहले भी ये
एरिया का नाम आया है। अब अरबी नाम है, जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, हमारे बोलने में शायद ऊपर नीचे हो सकता है कि जब इसको इंग्लिश में या हम लेते हैं तो उसी तरीके से हमें पता चलता है। ठीक है, नजद के शुमाली बुलंद इलाके से ताल्लुक रखते थे। वो ताकतवर गताफान कबीले से थे। वहां के जो कबीले थे ना, हर कबीले की अपनी खासियत थी। कोई कबीला था जो एकदम है ना तिजारत के हिसाब से कोई मशहूर था, कोई है ना एकदम ताकत के हिसाब से जंगजू वगैरह थे। कहीं पर अलग अलग, तो सबके पास एक अलग अलग जो है ना कबीलों के नाम से हम पहचानते। आज भी देखो ना, अगर आसपास के कोई एरिया का नाम अगर हम लेते हैं, या किसी स्टेट का या किसी है ना और लोगों का, तो हम बोलते बोले अरे ये फला, अरे इनके इसमें ना पहलवान बड़े ज्यादा रहते हैं, है ना, ये स्टेट में पढ़े लिखे ज्यादा होते हैं। अब एक हिसाब से हमें एक अंदाजे से भी होता है, और वहां पे क्योंकि वो लोग ज्यादा है ना। तो यहाँ पर जो गताफान का जो कबीला बताया जा रहा है, वो कबीले में जो थे बहुत ज्यादा ताकतवर लोग हुआ करते थे। तो है ना, गताफान के ताकतवर कबीले से थे। जवानी में वो बहुत होशियार और बाखबर शख्स थे। अब ये बात हम क्यों समझे, क्योंकि जवानी का जो हाल है, जैसे आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आसपास जो है कितने जवान लोग, हम भी अपने जवानी के वक्त में, जो हमारा भी वक्त गुजरा है ना अल्हम्दुलिल्लाह से, तो उसमें हम भी जानते भाई हम कैसे दुनिया में मशगूल रहते थे, है ना। और जहन नहीं होते थे। कितने लोग कहते भाई हमें तो पता भी नहीं, हमें तो इतनी होशियारी भी नहीं थी, समझदारी भी नहीं थी, है ना। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब इन सहाबाओं का जिक्र आता है तो पता चलता है कि ये बड़े जहन वाले लोग थे ना। तो जवानी में बहुत होशियार और बाखबर शख्स थे। उनमें हिम्मत और जुर्रत बहुत थी, और वो बहुत सफर किया करते थे। वो हर मुश्किल का हल ढूंढ निकालते थे, है ना। सुभान अल्लाह से। आज हमारा क्या होता है, तकलीफ आई, परेशानी आई, कोई मुसीबत आई, तो हम दूसरों के पास जाते सॉल्यूशन निकालने। और सुभान अल्लाह, हमें क्या करना है, खुद ही पहले इसको सॉल्यूशन निकाल। देखिए सहाबा के बारे में क्या करते, खुद इसका सॉल्यूशन ढूंढने में वो मशगूल हो जाया करते, तो ढूंढ निकालते थे। हर चैलेंज कबूल करने के लिए तैयार रहते थे, और किसी भी मसले को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते थे। अब ये जितनी तारीफ इनकी मैं कर रही हूँ, या तारुफ अगर मैं इनका बता रही हूँ, इनका इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, तो सब बहनें इस बात को पहले तो समझे कि ये तमाम चीजें ईमान लाने से पहले है। तो ये क्वालिटीज उनके अंदर पहले से मौजूद है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आप और मैं भी अपने अंदर अच्छी क्वालिटीज लाए। हमारा ये हाल होता है कि इस्लाम के अंदर आ गए तो हम बोलते हैं बाकी किसी चीज की जरूरत नहीं, नहीं है। तो हमारे अंदर समझदारी हो, मुकाबला करने की हिम्मत हो, है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से ये तमाम चीजें होनी चाहिए। अब इनके बारे में आता है सुभान अल्लाह से, ये सहरा का ये बेटा गैर मामूली हाजिर दिमागी और नफीस सोच का मालिक था। उस इलाके के ये जो बेटे थे, यानी गताफान कबीले के जो ये बेटे थे, अल्हम्दुलिल्लाह ये कैसे थे, गैर मामूली, आम तो नहीं थे, मामूली होते वैसे नहीं थे, गैर मामूली थे। हाजिर दिमागी, फौरन, है ना, जहन का इस्तेमाल सबसे फौरन करने वालों में से, और नफीस सोच के मालिक थे। लेकिन वो ऐसे शख्स भी थे जो जिंदगी का लुत्फ उठाना पसंद करते थे, और जवानी की ख्वाहिशात में मगन रहते थे। अब इनकी इतनी तारीफ हुई, तो उसके साथ ये भी बताया जा रहा है कि भाई जहन भी अच्छा है, दिमाग अच्छा है ना, प्रॉब्लम सॉल्विंग करते हैं, सब है, लेकिन उसी के साथ जवान है ना। जैसे आज हम कहते हैं भाई ये उम्र के बच्चे हैं, हाँ तो भाई जवान बच्चे हैं, है ना, जिंदगी है, थोड़ा ऐशो इशरत कर लेते हैं, घूम फिर लेते हैं, है ना? तो यहाँ पे पता चलता है ये सहाबा को भी अपनी जिंदगी का लुत्फ उठाना पसंद था। दुनिया की अट्रैक्शंस में ये मुब्तला थे। ये दुनिया में जो भी ख्वाहिशात इनकी थी दुनियाई हाल में, वो उसमें अपनी जिंदगी को इंजॉय कर रहे थे। ठीक है, अपनी जवानी की ख्वाहिशात में मगन रहते थे। उन्हें म्यूजिक बहुत पसंद था। अगर गौर करें तो ये जो दौर बताया जा रहा है उस वक्त का, आज भी ये हाल सेम हो रहा है ना। तो अब यहाँ पर क्या करिए, तो हम बोलेंगे भाई ये नॉर्मल है, ये एज में ये ऐसे इसमें वो सब चीजें अट्रैक्ट करती ही है ना। तो क्या बताया जा रहा है, उन्हें म्यूजिक बहुत पसंद था, और गाने वाली औरतों की महफिलों में दिलचस्पी रखते थे। अब ये बातें जैसी आते ना तो हम एकदम हो जाते हैं, अरे ऐसे थे, औरतों की महफिलों में जाते थे, गाने गाने बजाने वाली की इसमें। तो हर दौर में, अरबों में तो दस्तूर है ना, हमने जाना है, जब इससे पहले के गजबात का जिक्र आया
تو जब मुशरिकान मक्का मदीने की तरफ आ रहे थे जंग करने के लिए, वो तो गाने बजाने वाली औरतों को साथ लेकर आए थे जश्न मनाने के इरादे से, ओहद के जंग के वक्त, है ना, पूरी तैयारी के साथ आए थे। और उनको साथ ले आए थे, क्यों? जब जीत जाएंगे तो जश्न मनाया जाएगा। तो ये उस दौर में, जाहिलियत के दौर में, ये चीज आम थी, ये बुरी नहीं मानी जाती। तो मैं ये नहीं कह रही कि बुरा नहीं है, अरे वो मासूम है, नहीं। लेकिन क्यों बताया जा रहा है ये तमाम बातें, कि वो शख्स ऐसा था। जैसे आज के दौर में हम देखते हैं हमारे आसपास जो है जवान बच्चे हो या बच्चियां हो, नौजुबिल्ला, क्या हो रहा है, अपनी लाइफ अपनी मर्जी से जीना चाह रहे हैं, जहन बड़े अच्छे हैं, स्मार्ट पीपल है, लेकिन म्यूजिक में है लगे हुए हैं, ये सब जो अट्रैक्शन। मीरा बच्ची आप हैं? हाँ, माजरत चाहती हूँ, मेरी आवाज आ रही है अभी क्लियर? अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है बच्ची। अल्हम्दुलिल्लाह, वो कॉल आ गया था, वो जो कंपनी के आते, अल्लाह रहम करे। अल्हम्दुलिल्लाह से तो चलो, मैं कहाँ थी? तो हम जैसे कि आज भी देख रहे हैं ना, आज भी अगर आप जनरेशन पे गौर करो, तो सब अपनी अपनी जिंदगी और उसमें वो बिजी है। अब उस अट्रैक्शन से, ये जो उनकी मन चाही ऐशो इशरत वाली जिंदगियां हैं, इसमें से अगर उनको हम दीन की तरफ लाए तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो नहीं छोड़ सकते, या उनके लिए छोड़ना मुश्किल हो जाता है। तो उस दौर में तो अभी तो सबको पता है कि गलत है, भले लोग कर रहे हैं, चाहे किसी भी मजहब के हो, आप कहीं पर भी जाके पूछ लो, तो ये तमाम चीजें बुरी है, कोई ये नहीं कहेगा कि हाँ ये बड़ा अच्छा काम हो रहा है। डिस्कोज होते हैं, पब्स होते हैं, क्लब्स होते हैं, ऐसी जगह महफिल है जहाँ पर नौजुबिल्ला जो है गाने बजाने होते हैं, सब वो गलत ही माना जाता है हर जगह। लेकिन फिर भी क्यों भाई हो रहा है? तो उस दौर में भी, जाहिलियत दौर में भी, ये चीजें बड़ी आम सी थी, और इसमें ये मशगूल थे, बड़ा पसंद करते थे और जाते थे। आगे और आएगा इसके बारे में इंशाल्लाह। जब कभी उनका दिल करता कि किसी साज की धुन सुने, यानी अब म्यूजिक सुनने का दिल, अभी हमारे पास कैसे है, आज यूट्यूब्स है, म्यूजिक एप्स है, म्यूजिक वीडियोस है ना। पहले टेप रिकॉर्डर्स आए, रेडियो आया, फिर वो कैसेट्स वगैरह आए, फिर सीडीज आए, डीवीडी सीडीज आए। अब तो उस सब की भी जरूरत नहीं है, मोबाइलों में ही हो जा रहा है, लैपटॉप कंप्यूटर हर जगह, बल्कि फोन आया वो भी म्यूजिक ही होता है ना। तो इतना आसान अब हो गया। तो उस दौर में अब उनको जब दिल कर रहा है सुनने का, तो भाई आज गाना सुनने का दिल है, तो क्या करते थे वो? उनके बारे में आता है, जब भी उनका ऐसा दिल करता, तो किसी गाने वाली की महफिल में शामिल हो जाते, है ना। उनका दिल कर रहा है कि मैं जाऊं और गाने वाली की जबान से जरा जाके गाने सुनूं, महफिल में एंजॉय करके आऊं। तो क्या करते वो? तो वो नज्द में अपने कबीले के घरों को छोड़कर, नज्द के इलाके को छोड़कर, यथरिब की तरफ, कहाँ, यथरिब का रुख करते। अब सब बहनों को यथरिब कौन सा शहर है पता है? आप लोग चाहो तो मुझे चैट बॉक्स में लिख के बता दे, यथरिब कौन सा शहर है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। यथरिब का रुख करते, और बदले में उसकी, यहाँ पर क्या करते, सॉरी, यथरिब का रुख करते, खास तौर पर हम बोलेंगे यथरिब। हाँ, यस, अल्हम्दुलिल्लाह, बहनें सही जवाब दे रही है चैट बॉक्स में, यस, मदीना। और जो भी बहनें अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब पे भी है, जब अल्लाह के हुक्म से बहनें सुनेंगी तो वो भी लिखें अल्हम्दुलिल्लाह से, है ना। जैसे अब लाइव क्लास में अगर मैं सवाल करती हूँ, बहनें चैट बॉक्स में लिखती है, तो मेरी उम्मीद है जो बहनें यूट्यूब पे सुने, वो यूट्यूब के चैट बॉक्स में अपने अपने जवाब दिए जाए इंशाल्लाह से। तो वो क्या करते हैं, यथरब में कहा, अब हम बोलेंगे मदीने के शहर में गाना बजाना, गाने गाने वालियां, है ना, हमें एकदम अजीब सा लगेगा। लेकिन वहां हम भूल जाते हैं कि और भी लोग रहते थे, अरब कबीलों के अलावा, और मदीने के रहने वालों के, यथरिब के रहने वालों के अलावा वहां यहूदी भी बसा करते थे। तो ये कहाँ जाते थे? तो इनके बारे में आता है, खास तौर पर यहूदी बस्ती के, जो अपने गाने और म्यूजिक के लिए मशहूर थी। यहूदी आकर बस चुके थे वहां, और उनके यहाँ बड़ा ये चीजें होती थी, उनके यहाँ भी गाने बजाने वाले मौजूद थे। तो ये कहाँ जाते? जब भी इनका दिल करता है ऐसी गाने सुनने का और ऐसी महफिलों में जाने का, तो यथरिब की तरफ रुक करके यहूदियों की बस्ती में जाया करते थे। अब इस वजह से क्या हुआ, तो इसका हमें पता चलता है, यथरिब में नुआइम रज़ियल्लाहु अन्हु खुले दिल से पैसा खर्च करते, और बदले में उनकी बहुत शानदार मेहमान नवाजी की जाती। कहीं भी ये फैसिलिटी फ्री नहीं मिलती है, पैसा खर्च करना ही पड़ता है।
تو سوچیے کہ انسان وہ گانے سننے کے لیے پہلے تو اپنے علاقے کو، اپنے آس پاس کے گھروں کو چھوڑ کر کہیں دور جا رہا ہے، وہاں جا کر اپنا پیسہ اور بتایا جانا بہت زیادہ خرچ کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ جتنا دیتے تھے اتنا ان کی وہاں پر مہمان نوازی ہوتی تھی، یعنی وہ تمام چیزوں کے حساب سے. اب یہ تمام باتیں میں کیوں بتا رہی، تعریف کے طور پہ نہیں کر رہی ہوں، کہ سوچو وہ انسان کی زندگی کیسی چل رہی ہے، اپنی مست من چاہی زندگی، کہ جب دل کیا گھر سے نکلے گئے یثرب کی طرف، ہے نا، قبیلوں کے پاس چلے، بستی میں چلے گئے، یہودی کے گانا بجانا سن رہے، پیسے دے رہے، ہے نا، انجوائے کر رہے لائف. اس کے لیے بتا رہی ہوں کہ ایسی اٹریکٹیو زندگی، انجوائمنٹ والی زندگی تھی ان کی، دنیائی حساب سے. ٹھیک ہے، دنیائی حساب سے. اب یہ کھلے دل سے پیسہ خرچ کرتے اور بدلے میں ان کی بہت شاندار مہمان نوازی کی جاتی. اسی طرح ان کے یہودیوں کے ساتھ گہرے تعلقات بن گئے، خاص طور پر بنو قریظہ کے ساتھ. یہ بات سب بہنیں یاد رکھیں گی، ٹھیک ہے. الحمدللہ کیا ہوا وہاں پر، وہ جو ہے کیونکہ اس یہودی بستی میں جا رہے تو جہاں جانا آنا رہتا وہاں دوستی ہو ہی جاتی. جیسے آپ اور میں بھی، اگر کسی ایک پرٹیکولر شاپ سے ہم سب بازار خریدتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک دکان ہے جہاں سے ہمیشہ ہم سبزیاں خریدتے ہیں، فروٹس خریدتے ہیں، یا وہ دکان ہے جہاں سے ہم گھر کا راشن وغیرہ بھرتے ہیں، تو اس دکان کے جو مالک ہوتے ہیں، وہاں کام کرنے والے جو لوگ رہتے ہیں، ان سے پہچان ہو جاتی ہے نا. یا ہم جہاں عام طور پر آتے جاتے ہیں وہاں دوستی ہو ہی جاتی ہے. تو ان کا یہ حال تھا کہ بنو قریظہ کے جو لوگ تھے ان کے ساتھ ان کی بہت اچھی پہچان اور اچھے تعلقات ہو چکے تھے. یہ مالدار تھے، پیسے خرچ کر رہے، ان کا بھی بزنس اچھا چل رہا ہے، اور آپس میں مل کے کر کے یہ لوگ دوستی ہو گئی، ہے نا، اچھے تعلقات ہو گئے. اب ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے انسانیت پر اپنے فضل کرتے ہوئے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور سچائی کے دین دے کر بھیجا، اور مکہ کی وادیوں میں اسلام کی روشنی سے جگمگا اٹھی، اس وقت بھی نعیم بن مسعود عنہ دنیا کی لذتوں میں مشغول تھے. ابھی بتایا جا رہا ہے کہ جب نبوت دی گئی، الحمدللہ نبوت دی گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کی فضل کے لیے، لوگوں کے لیے جب دین دیا گیا، اس وقت یہ کہاں مشغول تھے؟ اپنی لذتوں میں، اپنی لائف سٹائل میں، من چاہی زندگی انجوائے کرنے میں یہ مشغول تھے. اسی کے ساتھ پھر بتایا جاتا ہے وہ اسلام کے سخت مخالف تھے. کیا کر رہے تھے؟ اسلام کے سخت مخالف تھے. سختی سے کیوں؟ تو وہ بھی انشاءاللہ ہم جانیں گے، ٹھیک ہے نا. الحمدللہ سے اسلام سے پہلے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت مخالف کرتے تھے کہ بھائی نہیں ایگری کرتے، نہیں پسند، نہیں ہونا چاہیے، یہ اپنا کام روک دے اس طریقے سے. کیونکہ اب یہ وجہ بھی بتائی جاتی ہے. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ انہیں خوف تھا کہ اگر وہ اسلام قبول کر لیں گے تو انہیں اپنے عیش و عشرت اور خواہشات کو چھوڑنا پڑے گا. اب اس بات کو تمام بہنیں غور سے یاد کریں. کیوں میں بتا رہی ہوں؟ کیونکہ یہی ڈر ہمارے دلوں میں، یہی ڈر اور لوگوں کے دلوں میں ہوتا ہے. جب دین کی دعوت دی جاتی ہے، ہدایت کی طرف بلایا جاتا ہے، ہدایت کے راستے اللہ کھول دیتا ہے، ہدایت کی رحمت ان پر اترتی ہے، نور ان تک پہنچتا ہے، تو وہ اس روشنی کو پکڑنا نہیں چاہتے، اس نور کو تھامنا نہیں چاہتے، بلکہ ڈر ہوتا ہے کہ بھئی میں اپنی یہ جو زندگی جی رہی ہوں، یا میں جو اپنی یہ لائف جی رہا ہوں، مجھے یہ چھوڑنا نہ پڑ جائے. مجھے چھوڑنا پڑے گا. اگر میں مسلمان ہو گئی تو مجھے یہ جو ساری لذتیں ہیں، انجوائمنٹس ہے لائف کے، من چاہا کچھ بھی کرنے کا، یہ چھوڑنا پڑے گا. اگر میں مکمل طور پر ایمان پر آ گئی، مسلمان، ابھی چلو غیر کی بات نہیں کر رہی، میں مسلمانوں کی بات کر رہی، جو اسلام کے دائرے میں ہے، وہ بھی ڈرتے ہیں پوری طریقے سے اسلام کو سیکھنے میں اور عمل کرنے سے. کیوں؟ ان کو جب بتانے جاؤ کہ بھائی آپ عمل کریں، آپ غور و فکر کریں، وہ کہتے بھائی ہمیں جتنا آتا ہے پہلے اتنا کر لینے دے، زیادہ جانیں گے اور نہیں کریں گے تو پکڑ ہوگی. ان کو ہم سمجھائیں کہ پکڑ تو ویسے بھی ہونے والی ہے، کیونکہ علم تو پورا دے دیا گیا ہے نا، علم تو پورا دے دیا گیا. اس کے علاوہ وہ جانتے ہیں کہ بھائی ہم نے اگر اسلام پر اپنے آپ کو لے کر آئے تو ہم جو یہ فری اسٹائل جی رہے ہیں نا دنیا میں، یہ ہمیں چھوڑنا پڑے گا. ہے؟ تو یہی خوف آج بھی لوگوں کے دل میں ہے، اس وجہ سے وہ اسلام سے ڈرتے ہیں یا اسلام قبول نہیں کرتے.
یا اسلام میں رہ کر بھی مکمل طور پہ مسلمان ہونا نہیں چاہتے، فرمانبردار ہونا نہیں چاہتے، تو یہ مخالفت کیا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی. اور یہ وجہ تھی کہ عیش اور عشرت چھوڑنا پڑے گا، گانا بجانا، آرام کرنا، انجوائے کرنا لائف کو، یہ تمام چیزیں انہیں چھوڑنی پڑے گی. اب زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ وہ اسلام کی مخالفت کرنے والوں میں شامل ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کے خلاف جنگ کرنے لگے. یہ صحابہ بھی ان میں شمار ہوتے ہیں جو کیا تھے، اسلام کے خلاف جنگ میں شامل. دیکھو اب یہ چیز آپ لوگوں کو سمجھنا ہوگا، یہ ایک کامن چیز ہوتی ہے. ایک وقت ہوتا ہے جب انسان کو کوئی چیز ناپسند ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ناپسند ہوتی ہے، وہ اس کے خلاف کچھ کرتا نہیں ہے، اس کو بس ناپسند ہے. اس کا اگلا سٹیج ہوتا ہے کہ ناپسند سے وہ نفرت میں بدلتی ہے. نفرت مطلب بالکل نہیں چاہیے، ہونا ہی نہیں چاہیے، یہ موجود ہی نہ ہو، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگلا سٹیج ہوتا ہے کہ اس کو ختم کیا جائے، اسے اس کے خلاف کچھ ایسا کام کیا جائے کہ وہ ختم ہو جائے. اب آپ سوچو کہ ہاں اسلام کے خلاف لوگ ایسے ہی کرتے ہیں. یہ بات ہم اپنے لیے اپلائی کر سکتے ہیں گناہوں کے لیے. ہم کہتے ہیں نا ہمیشہ ہمارے دلوں سے گناہوں کی برائیاں نکل گئی، تو پہلے اس کو برا تو جانے. یہ جو باتیں ہم یہاں سیکھتے ہیں نا، اس کو اپنے بینیفٹ میں کیسا یوز کریں ہم وہ جاننا چاہیے. ہم جیسے ان کو پہلے ناپسند تھا اسلام کے بارے میں، جب انہوں نے جانا کیونکہ ان کے اندر ڈر تھا تو وہ اس سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے، پھر خلاف ہوئے اور اب تو جنگ پر بھی آ گئے، ہے نا. تو یہ چیز ہم اگر ایمان والے اس کو اپنے طریقے سے یوز کرتے ہیں تو گناہوں کو پہلے ناپسند کرتے ہیں تو لگے ہم کہ بھئی ہاں یہ گناہ ہے، یہ بالکل پسند نہیں ہے مجھے. پھر کیا ہوگا، اس سے نفرت ہونے لگی کہ بھائی بالکل نہیں تو نہیں، مجھے دیکھنا نہیں ہے، سننا نہیں ہے نا، جاننا نہیں ہے. اس کے بعد میں کیا کروں گی پتہ ہے، اگلا اسٹیپ جیسا میں نے کہا، اس کے خلاف جنگ، کس کے، گناہ کے خلاف، تاکہ وہ گناہ ہی ختم ہو جائے. تو ان چیزوں کو صرف ہم نیگیٹولی جان کر نہ بیٹھ جائے کہ ہاں دیکھو یہ لوگ ایسا کر رہے تھے. اس اسٹریٹجی کو، اس طریقے کو آپ اور میں اختیار کریں، لیکن اچھے کاموں میں، جیسے اپنے فائدے کے حساب سے، ہے نا. یہ لوگ اچھے کاموں کو روکنے کے لیے کر رہے تھے، ہم برے کاموں کو روکنے کے لیے کر لیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے. تو لیکن ان کے بارے میں آتا ہے یہ ان گروپ میں جڑ گئے جا کر کے، یا ان کے ساتھ مل گئے جو دشمن اسلام تھے، جو مسلمانوں کے سخت خلاف تھے، جنہیں بالکل یہ گوارا نہیں تھا کہ اسلام جو ہے لوگوں کے درمیان پہنچے. تو یہ ان کے ساتھ جا کر مل گئے. اب ان کے بارے میں اور جانیں گے انشاءاللہ سے، ٹھیک ہے. اب یہ ذکر آتا ہے ان کا کہ وہ ان کے ساتھ ہے نا جنگ کرنے لگے. نعیم تعالیٰ عنہ کی زندگی کا فیصلہ کن لمحہ اس وقت آیا جب ہجرت کے 5ویں سال مدینہ کا مشہور محاصرہ کون سا، غزوہ خندق پیش آیا، ہے نا. اسلام سے پہلے کی زندگی کیسی تھی، دنیائی لذتوں میں مشغول رہتے تھے، یثرب کا اکثر سفر کرتے تھے، بنو قریظہ سے گہرے تعلقات تھے اور مسلمانوں کے خلاف لشکر میں شامل تھے. یہ بات ہم نے جانی، ٹھیک ہے. غزوہ خندق جو تھی الحمدللہ یہ ان کی لائف کا ٹرننگ پوائنٹ، یہ ان کی لائف کا، ہم بولتے ہیں نا عام زبان میں کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے، الحمدللہ. تو یہ ہدایت کا وہ ذریعہ بنا، ٹھیک ہے. تو وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے نا کہ دشمن ہے اسلام کے، بالکل نہیں پسند کر رہے، جنگ کرنے کو جا رہے ہیں. غزوہ خندق سبحان اللہ ان کی زندگی کا وہ فیصلہ کن مومنٹ بنا، وہ فیصلہ کن الحمدللہ ہدایت کا ذریعہ بنا، جن کو وہ اسلام پر آ گئے، اللہ کی محبت میں آ گئے، ٹھیک ہے. تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ حصہ ان کی زندگی کا بنا، غزوہ خندق کا پیش آیا جب. اب سب بہنوں کو جب میں غزوہ خندق کہتی ہوں سب کو پتا ہے یہ کیا ہے. جن بہنوں کو نہیں پتا یا جن بہنوں کو پتا ہے، اب مجھ جیسی بھی کچھ بہنیں ہوں گی، ٹھیک ہے، الحمدللہ سے، جن کو غزوہ خندق کا جب نام آتا ہے تو ہمیں پتا ہے ایک جنگ ہوئی تھی، خندق کھودی گئی تھی، دشمن تھے، ٹھیک ہے. لیکن میں کہتی ہوں نا جب بھی کسی چیز کا ذکر آئے تو ہم اور آپ کوشش کریں کہ اس کے بارے میں تھوڑا جان لیں، کیونکہ یہ واقعات جو ہے نا یہ سٹوریز نہیں ہے. ہم آج جب غزوہ خندق سنتے نا ہم بیٹھ کے بڑے آرام سے کہتے ہیں ارے ہاں دیکھو کیا اسٹریٹجی تھی مسلمانوں کی، سبحان اللہ، ہے نا، خندق کھود دیے تھے، کھڈے کر دیے تھے، دشمن آ ہی نہ پائے. لیکن کیا مشکلات تھی، کیا وضاحت تھی، کیا پرابلمس تھے.
ہم وہ غور ہی نہیں کرتے اور اس وجہ سے اس کی اہمیت نہیں سمجھ پاتے. جیسے اگر ایک پھل میرے پاس آتا ہے تو میں اس کو لے کے کھا کے بڑے لذت سے کھاتی ہوں, ارے یہ پھل کتنا میٹھا ہے, کتنا لذیذ ہے نا, اور اس کی اہمیت اتنی نہیں ہوتی, بس کھاتی ہوں اور چھوڑ دیتی ہوں. لیکن اگر اس کے پیچھے کی محنت پر میں غور کروں کہ بھائی کسی نے بیج بویا تھا, پھر اتنے سال اس کو لگے, مٹی, پانی, ہوا, دھوپ سب لگنے کے بعد اللہ کے فضل و کرم سے وہ پیڑ بڑا ہوا, اس میں پھل لگے, وہ پھل کے اوپر کسی نے محنت کی, اس کو توڑا, سنبھالا, لائے. اگر میں یہ تمام چیزوں پر غور کروں کہ اللہ کی کتنی رحمت تھی کہ اللہ نے اس میں جان دی ہے نا تمام چیزوں پر, تو کیا ہوتا ہے وہی پھل جو میں نارملی کھا رہی ہوں مزے لے کر کے, اس کی اہمیت میرے لیے بڑھ جاتی. پھل تبھی بھی میٹھا تھا, ابھی بھی میٹھا ہے, تبھی بھی میں انجوائے کر رہی تھی, ابھی بھی میں انجوائے کروں گی اس پھل کو, لیکن جب اس کی گہرائی میں جاتی ہوں تب اس کی لذت کے ساتھ اہمیت بڑھ جاتی ہے. تو غزوہ خندق کا میں آج تھوڑا سا واقعہ بتانا چاہوں گی, سب کو پتا ہوگا میرے حساب سے, لیکن میں دہرانا چاہتی ہوں کہ جب بھی یہ ایتہاسک جنگوں کا ذکر آتا ہے, پلیز میری بہنوں, وہ قربانیوں کو, وہ تکلیفوں کو جاننا ضروری ہے جو ہمارے صحابہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے لیے برداشت کی, صبر کیا. ہمارے پاس ذرا سی ہوا تیز ہو جائے ہم برداشت نہیں کر رہے, دھوپ گرم ہو جائے ہم برداشت نہیں کر رہے, پانی زیادہ گر جائے ہم برداشت نہیں کر رہے. سوچو, ہے نا, اور انہوں نے کیا کیا تکلیفیں برداشت کی, ہمیں دین اسلام ایسے ہی مل گیا, ان کی قربانیوں سے اور ذریعے اللہ نے ہم تک پہنچایا. تو غزوہ خندق کا واقعہ تھوڑا سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اب اس واقعے کو سمجھنے کے لیے تھوڑا پیچھے جانا ہوگا کہ بھئی یہ غزوہ خندق پہ ان کی زندگی میں کیسے رخ بدلا. تو جانتے ہیں, اب اس واقعے سے پہلے غزوہ خندق ہوئی ہے کب, 5ویں سال پیش آیا, کب, ہجرت کے 5ویں سال. ٹھیک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے گئے, وہاں سے ہجرت جو سال کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے, تو اس کے 5ویں سال یہ ہوا. لیکن اس سے 2 سال پہلے کیا ہوا وہ جانتے ہیں. اس محاصرے سے 2 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبوراً بنو نادر کے یہودیوں کو مدینہ سے نکالنا پڑا, کیونکہ انہوں نے قریش کے ساتھ مل کر دشمنی کی تھی. سب کو یاد ہوگا وہاں پر 3 قبیلے رہتے تھے یہودیوں کے, اگر نہیں پتا ہے کوئی بات نہیں, انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں وہ, کیونکہ ہمارے سورے میں بھی گزرا ہے اور انشاءاللہ کبھی ہوگا تو میں وہ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ دوبارہ شیئر کروں گی. 3 قبیلے وہاں رہتے تھے یہودیوں کے. بنو نادر کے قبیلے نے غداری کی تھی, انہوں نے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جا کر کے قریشیوں کے ساتھ مل کے, مشرکان مکہ کے ساتھ مل کے دھوکہ دیا. اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینے سے نکال دیا تھا. 2 سال پہلے یہ چیز ہو چکی تھی. تو ہوتا نا, آلریڈی ایک قبیلے کو سزا مل گئی ہے دھوکے بازی کی, تو دوسرے قبیلے خبردار ہو جائے, ہے نا, تم سنبھال لو. تو اب کیا ہوا یہاں پر, بنو نادر کے یہودیوں کو مدینے سے نکال دیا گیا تھا. بنو نادر کا کیا, شمال کی طرف خیبر اور سیریا کے تجاری راستے کے قریب وہاں جا کر بس گئے. مدینے سے, یثرب سے نکالے گئے, کہاں گئے, خیبر اور سیریا کے شمالی طرف جا کر کے وہاں کے راستے پہ جہاں سے تجارت کا سامان آتا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے ایک ہائی وے ہے جہاں سے ٹرانسپورٹ ہوتا ہے, سامان آتا جاتا ہے, اس جگہ جا کر کے وہ لوگوں نے اپنی بستیوں کو بسا لیا. وہاں جا کر انہوں نے قریب اور دور کے قبیلوں کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا. جا کے خاموش اپنی غلطی کو مان کے بسے نہیں یہ لوگ, ان کو زندہ چھوڑ دیا, ان کو وقت دیا, مہلت دی کہ بھائی جاؤ اپنی بستیوں کو کہیں اور جا کے بساؤ, یثرب میں نہیں, مدینے میں نہیں. لیکن یہ اتنے مطلب خلاف تھے کہ یہ جہاں جا کر بس گئے وہاں پر آس پاس جو بھی قبیلہ تھا, دور دراز جو بھی قبیلہ تھا, سب کے پاس جا کر کے انہوں نے دشمنی پھیلانی شروع کر دی, سب کو بھڑکانا شروع کر دیا مسلمانوں کے خلاف کہ دیکھو مسلمان جو ہے وہ آئیں گے, وہ لوگ تم پر قابو پالیں گے, تمہارے ماں باپ کے طریقے کو دور کر دیں گے, یہ اور وہ الگ الگ طریقے سے انہوں نے ان کو بھڑکانا شروع کر دیا. مدینہ جانے والے تجارتی قافلوں کو تنگ کیا جانے لگا تاکہ مدینے پر معاشی دباؤ ڈالا جا سکے. لیکن یہ سب ان کے لیے کافی نہیں تھا. کیا کر رہے ہیں, مدینہ آنے جانے والے, میں نے کہا نا تجارتی راستوں میں جہاں پہ ٹریڈ آنے والا سامان جاتا ہے, قافلہ آتا ہے جاتا ہے, مدینے کی طرف جانے والے راستوں کی طرف انہوں نے کیا کیا, پریشان کرنا شروع کر دیا. کیوں, کیونکہ جب ان کو پریشان کریں گے تو دباؤ ہوگا مدینے والوں پر,
اور इनकी मर्जी के मुताबिक वो लोग फैसला करेंगे। लेकिन इतना इनके लिए काफी नहीं था कि भाई चलो बस परेशान करे, नहीं, इन लोगों ने क्या किया, बनु नादिर के कबीलों ने मिलकर फैसला किया कि जितने ज्यादा कबीले मुमकिन हो उन सबको, सबका एक बड़ा इत्तेहाद बनाया जाए, एक ग्रुप बनाया जाए। एक जैसा बोलते हैं ना, जैसे आजकल आप लोग देखोगे क्या, वो पॉलिटिक्स में हम देखते हैं, एक नहीं हो रहा है तो तीन चार जन मिल जाते हैं कि भाई हम सब मिलके इसके अगेंस्ट हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर जो है, या उमूमन भी होता है, खानदान में कोई एक का प्रॉब्लम होगा तो तीन चार जन मिलके जाके उसके खिलाफ जाके बात करने लगते हैं। तो भाई सामने वाला मजबूत है तो सब मिलना चाहते हैं। तो यहाँ पे सोचिए मुसलमानों के खिलाफ ये लोग के कितने बड़े बड़े मंसूबे बन रहे, क्या प्लानिंग हो रही है वक्त से पहले से। अकेले गई वो कबीला बाहर, दूसरों को भड़काया, भड़काने के बाद अब प्लान करेगा सबको मिलाओ, एक ग्रुप बनाया जाए, एक टीम बनाई जाए, बड़ी सी एक बड़ा लश्कर बनाया जाए, है ना, जाए, ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग की जाए और नौजुबिल्लाह हमेशा के लिए उनकी दावत को खत्म कर दिया जाए। मंसूबा क्या था, इस दावत इल्लाही को रोक देने का। अल्लाह रहम करे, है ना। ये इतने मंसूबे, इतनी कोशिश और फिक्र ये लोग करे किसके लिए, ताकि रोक दिया जाए। सबसे पहले वो कहाँ गए, मक्का गए और कुरैश को मुसलमानों के खिलाफ जंग जारी रखने पर उभारा। मुशरिकाने मक्का ओहद की जंग में हार कर गए थे, तकरीबन उनकी ऑलमोस्ट शिकस्त जैसी, जीते तो नहीं थे लेकिन वो मुकम्मल हार भी नहीं, उन्होंने भी नुकसान किया था मुसलमानों का, लेकिन फतहबाज होकर वो नहीं गए थे। इन्होंने क्या किया, इन कबीलों वालों ने, इन्होंने कहा कि नहीं तुम जारी रखो अपना काम, तुम इनको छोड़ना नहीं, इन पर हमले करते रहो, इनके खिलाफ अपनी जंग जारी रखो, क्योंकि ये क्या एक इंग्लिश में हिंदी में कहावत है ना, दुश्मन का दुश्मन दोस्त। तो इन्होंने क्या देखा, मुसलमानों का दुश्मन कौन है, मक्के वाले हैं, तो हम भी मुसलमानों के दुश्मन, मक्के वाले भी मुसलमानों के दुश्मन, तो हम दोस्त हो जाते हैं। ये तमाम स्ट्रैटेजीज ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कुरैशों को जाके क्या कहा कि तुम मुसलमानों के खिलाफ जंग जारी रखो। उन्होंने कुरैश के साथ एक मुआहिदा किया, कुरैश भी बेवकूफ नहीं है कि भाई तुम्हारे बोलने पे थोड़ी करेंगे हम, कुछ तो फायदा होना चाहिए ना, कुछ तो हमारे साथ हो। तो इन्होंने एक मुआहिदा किया कि एक मुकर्रर वक्त पर मदीना पर हमला किया जाएगा। इसके बाद यानी क्या, तुम अकेले नहीं करोगे, हम भी मिलेंगे तुम्हारे साथ, है ना। मैंने कहा ना कुरैश जो है बेवकूफ नहीं है, वो तो दुश्मनी निभा रहे, लेकिन तुम हमें ऑर्डर कैसे दे सकते हो। तो इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम मिलकर के एक साथ बड़ा हमला करेंगे, एक टाइम हम फिक्स करेंगे और तब करेंगे। इसके बाद वो तकरीबन 1000 किलोमीटर का सफर तय करते हुए गताफान कबीले के पास पहुंचे। 1000 किलोमीटर की दूरी पर था ये गताफान का कबीला, जहां से ये सहाबा थे। नोएम तआला अन्हु जो थे गताफान के कबीले से थे। सोचो, ये लोग सिर्फ नजदीक नजदीक नहीं कर रहे, कहा ना नजदीक और दूर तमाम जगह जाकर ये दुश्मनों को जमा कर रहे हैं। तो ये गताफान के कबीले में जाकर के पहुंचे, उन्होंने गताफान से वादा किया, ये डील हो रही है वहां पर। सोचिए क्या कहा उन्होंने, ये वादा किया कि अगर वो इस्लाम और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग में शामिल होंगे तो खैबर की साल भर की खजूर की पैदावार उन्हें दी जाएगी। ये कोई आम नहीं, हम बोले खजूर के लिए, वही तो सबसे बड़ा एसेट था, वही तो सबसे बड़ी कमाई खैबर की। जो फ्रूट से, जो खजूर है, साल भर की जितनी खजूरें आएंगी वो पूरी तुम्हारी। यानी अगर मैं कहूँ कि भाई तू मेरा साथ दे फला के खिलाफ लड़ने के लिए, मैं साल भर जितना कमाती हूँ या साल भर मेरे घर में जितना राशन आता है सारा तेरा, तो सामने वाला क्या हो जाता है, लालच में आता है कि भाई ये तो पूरे साल का देने वाली है, तो कोई मौका नहीं छोड़ता। वैसे भी वो लोग इस्लाम के लिए उनके दिल नर्म नहीं थे, है ना। तो उन्होंने भी क्या हो गए, यहाँ पर इनके बारे में आता है कि वो राजी हो। उन्होंने क्या कहा, खजूर की पूरी पैदावार तुम्हें दी जाएगी। उन्होंने कुरैश के साथ किए गए मुआहिदे का भी जिक्र किया। अब गताफान अकेला तो लड़ने नहीं आएगा, तो ये लोग ने क्या स्मार्ट प्ले किया, देखो यही बताया जाता है ना कि ये लोग सिर्फ दुश्मनी नहीं कर रहे हैं, पूरी प्लानिंग और प्लॉटिंग होती थी। तो हम बोलेंगे भाई ये ऐसा काम कर रहे थे, इनसे इनकी ये बातों को लेके अफसोस में नहीं पड़ना है, बल्कि सबक क्या सीखना है कि जब दुश्मन तुम्हारा अगर इतना प्लानिंग प्लॉटिंग कर सकता है गलत रहकर,
غلط چیز کرنے کے لیے اور اس کا غلط نتیجہ بھگتنے کے لیے ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے صحیح پر ہے، اللہ کی مدد ہمارے لیے ہے، اور ہم حقیقی ہے نا فائدہ پہنچائے گا اللہ ہمیں انشاءاللہ سے، دنیا اور آخرت میں اللہ ہمیں فلاح عطا کرے گا۔ تو ہمیں کتنی پلاننگ کرنی چاہیے؟ جیسے شیطان کے بارے میں آتا ہے، شیطان کو ہم مانتے ہیں کھلا دشمن ہے، ہم نے کیا پلاننگ کی اس کے خلاف؟ وہ تو آتے جاتے ہمیں بہکاتا رہتا ہے، نفسوں کو زور ڈالتا رہتا ہے، ہم بولتے ہیں اب ہم کیا کریں، شیطان ہے۔ جناتوں سے ہم ڈرتے رہتے ہیں، بھائی جنات، ہم نے خوف کو اپنے اوپر دنیا اور شیطانوں کا خوف ہم پر حاوی کیا ہے، اللہ کے خوف سے ہم ہٹ جاتے ہیں کہ بھائی نہیں، اللہ رب العزت غفور رحیم ہے بے شک، لیکن اللہ سے خوف نہ ہو، ہمیں ہونا چاہیے نا۔ تو ہم بھی پلاننگ کر سکتے ہیں کس کے لیے؟ جیسا میں نے شروع میں کہا، اچھی ان چیزوں کو ہم اچھے کاموں میں لگائیں، ہم بھی پلاننگ کریں کہ بھائی جو ہمارا دشمن اسلام ہے کون؟ ابھی تو فی الحال ہمارا نفس ہے اور شیطان ہے، انسانوں کے بعد میں جائیں گے، وہ الگ لیول والا ہے۔ فی الحال تو ہمارا نفس ہی کیا ہو جاتا ہے، دشمن ہو جاتا ہے ہمارا، عبادت کے لیے، فرما برداری کے لیے۔ تو اس کے خلاف میں کیا پلاننگ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو انہوں نے کیا پلان چلی کہ انہوں نے بتا دیا کہ دیکھو مشرکان مکہ بھی ہمارے ساتھ میں ہے، ان کے ساتھ بھی ہے، یعنی ہم صرف تم اور ہم نہیں ہے، پارٹی بڑی اسٹرانگ ہو گئی ہے، لشکر بڑا ہونے والا ہے۔ تو انہوں نے بتا دیا کہ مشرکان مکہ کے ساتھ بھی ہمارا معاہدہ ہو چکا ہے، اور غطافان کو بھی اسی طرح کا معاہدہ کرنے پر راضی کر لیا، ان کو بھی پھر منا لیا کہ بھئی تم بھی مان جاؤ۔ دوسرے قبیلے بھی اس عظیم اتحاد میں شامل کر لیے گئے، صرف غطافان نہیں، ہم نے کہا نا بہت سے قبیلوں کو انہوں نے جا کے جوڑ لیا، کیونکہ سب اپنی لائف جینا چاہتے تھے۔ رسول اللہ ایسا تو نہیں تھا نا کہ مسلمان جا رہے ان کے قبیلوں پر حملہ کر رہے، ان کو نقصان پہنچا رہے یا کچھ کر رہے، نہیں، لیکن سب کو ڈر تھا کہ بھائی اگر اسلام پھیلا تو ان کو اپنی من چاہی زندگیوں کو چھوڑنا پڑے گا، ہے نا، ان کو یہ عیش و عشرت والی زندگی کو، عیش اور عشرت آج بھی اسلام کے دائرے میں بھی ہم کر سکتے ہیں، گھومنا پھرنا منع نہیں ہے، کھانا گھومنا پھرنا عیش کرنا منع نہیں ہے، دائرے میں، شریعت کے دائرے میں کرو، ہے نا۔ کروڑوں روپے اگر تم کما سکتے ہو، کروڑوں روپے خرچ بھی کر سکتے ہو، کروڑوں کا گھر بھی بنا سکتے ہو، لیکن دائرے میں حلال کمائی ہو، حلال طریقے سے استعمال ہو، کسی پہ ظلم نہ ہو، یہ تمام چیزیں دیکھی جاتی ہیں، یہ تمام چیزوں پر غور و فکر کرنا ہے نا۔ تو شریعت کے دائرے میں، یہ ویسا نہیں جینا چاہ رہے، یہ لذتوں میں جینا چاہ رہے، دنیا کے عیش و عشرت میں۔ تو ایسے بہت سے قبیلے تھے جو راضی ہو گئے فوراً اس بات پر۔ تو الحمدللہ تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ کیسے دشمن چالاکیاں کر رہے ہیں، منصوبے بنا رہے، سوچئے ایک قبیلہ، دوسرا قبیلہ، تیسرا قبیلہ ان کے ساتھ جڑتا جا رہا ہے۔ شمال سے بنو اسد اور فزر آئے، ابھی کچھ نام بتائے جاتے ہیں قبیلوں کے، ٹھیک ہے، بنو اسد اور بنو فزر، جانب سے قریش کے حامی احابش، بنو سلیم اور دوسرے قبیلے شامل ہوئے۔ مقرر وقت پر ابو سفیان بن حرب کی قیادت میں قریش کا لشکر مکہ سے روانہ ہوا۔ ایک بات طے کی گئی لیڈرشپ تمام لیڈروں کے درمیان، تم وہاں سے آؤ، تم وہاں سے آؤ، تم وہاں سے آؤ، کب؟ تو فلاں وقت میں ہم سب نکلیں گے اور یہاں مقام ہوگا اور ایسے حملہ، پوری اسٹریٹجی بنائی گئی۔ تو مقررہ وقت پہ ابو سفیان جو تھے وہ قریش کی طرف سے لشکر کی قیادت کرنے والے تھے۔ اسی طرح غطافان کا بڑا لشکر بھی اویینہ بن حصن کی قیادت میں نجد سے نکلا۔ یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ یہ صحابہ نہیں بلکہ کسی اور کا نام آتا ہے کہ جو لشکر لے کر کے نکلے، لیکن غطافان کے لشکر کے اگلے حصے میں نعیم بن مسعود تھے، جن صحابہ کا ذکر انشاءاللہ ہم جاننے والے ہیں، وہ دوسرے لشکر میں حصے دار تھے۔ ٹیم جاتی ہے نا، پہلے ایک لشکر نکلتا ہے، پھر پیچھے، پورے ساتھ میں نہیں نکلتے، وہ پوری اسٹریٹجی ہوتی ہے وار کی اور جنگ کی۔ تو جو پہلے جو لیڈر نکلا ہے وہاں سے، ان کا نام آتا ہے، ایک سیکنڈ، الحمدللہ سے ان کا جو نام بتایا جاتا ہے وہ اویینہ بن حصن تھا، ٹھیک ہے، اور غطافان کے دوسرے لشکر سے نعیم بن مسعود رضی اللہ عنہ اس میں شامل تھے۔ تو الحمدللہ میں آج یہیں پر مکمل کرتی ہوں، کہ جیسا میں نے کہا لمیٹڈ ٹائم ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے جانیں گے۔ تو آج آپ لوگوں نے کچھ لشکروں کے بارے میں جانا، دشمن کیسے اسٹریٹجی بنا رہا تھا، اور حضرت نعیم تعالیٰ عنہ کی زندگی اسلام سے پہلے کیسے تھی، ہے نا۔ الحمدللہ یہ تمام باتوں پر ہم نے غور کیا، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے بھی جاری رکھیں گے، غزوہ خندق کو اور گہرے طریقے سے سمجھیں گے، تاکہ اس میں حضرت نعیم کا کیا حصہ تھا،
कैसे वो उन्होंने अपने जिंदगी में तब्दीली पाई, कैसे वो हिदायत पाई, वो इंशाल्लाह हम जानेंगे और समझेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए अल्लाह के फजलो करम से हम मुकम्मल करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने ईमान पर मेहनत मशक्कत करने वाला बनाए, अल्लाह के लिए कुर्बानियां देने वाला बनाए, अल्लाह को राजी करने वाले अमालों पर अपनी जिंदगी जीने वाला बना दे। दुनिया आखिरत में हम अल्लाह के फर्मा बरदार होके अल्लाह की रहमत में जिंदगी को जिए। आमीन आमीन आमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।